नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, आज अल्हम्दुलिल्लाह 19 रमज़ानुल मुबारक है और उसी निस्बत से आज 19वें पारे का खुलासा लेकर जमशेद मल्ली आपकी खिदमत में हाज़िर है। 19वें पारे का आगाज़ सूरह अल फुरक़ान से होता है। 19वें पारे के आगाज़ में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि जिन लोगों को मेरी मुलाकात का यकीन नहीं, वो बड़े तकब्बर से कहते हैं कि हमारे ऊपर फ़रिश्तों का नज़ूल होना चाहिए या हम परवरदिगार को अपनी आँखों से देखना चाहते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, जब वो क़यामत के रोज़ अपनी आँखों से फ़रिश्तों को देखेंगे तो उस दिन मुजरमों को कोई खुशखबरी नहीं मिलेगी। इस सूरा में अल्लाह ताला ने यह भी इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन ज़ालिम अपने हाथ को काटेगा और कहेगा, काश मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते को अख्तियार किया होता और काश मैंने फ़लाँ को अपना दोस्त न बनाया होता। उसने तो मुझे नसीहत आ जाने के बाद इससे गाफिल कर दिया। इसका मतलब यह है कि बहुत से लोग बुरी सोहबत को अख्तियार करने की वजह से गुमराह होंगे। सूरह अल फुरक़ान के बाद सूरह अश-शुरा है। सूरह अश-शुरा में अल्लाह ताला ने कौम नूह, कौम हूद, कौम समूद और कौम लूत पर आने वाले अज़ाब का तज़किरा किया कि किस तरह उन तमाम अक़वाम ने अपने नबियों की नाफरमानी की और अल्लाह ताला के अज़ाब का निशाना बने। अल्लाह ताला ने यह इरशाद फरमाया कि उन तमाम अक़वाम ने तमाम नबियों की तकज़ीब की थी। इसका मतलब यह है कि जो अल्लाह ताला के किसी एक नबी की तकज़ीब करता है, वो किसी एक की तकज़ीब नहीं करता, बल्कि तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम की तकज़ीब करता है। सूरह अश-शुरा में अल्लाह ताला ने इस बात का भी तज़किरा किया है कि साबिक़ा अंबिया ने अपनी कौमों के लोगों से अपनी दावत के बदले किसी अजर को तलब नहीं किया, बल्कि वो सब इस दावत के बदले जहानों के परवरदिगार से अजर के तलबगार थे। लेकिन ये उनकी कौम के लोगों की नाअक़बत अंदेशी थी कि उन्होंने खलूस के साथ दी जाने वाली दावत को नज़रअंदाज कर दिया और उनकी मुखालफत पर तुले रहे। अल्लाह ताला ने अपने नबियों की ताईद और नुसरत फरमाई और उन नाफरमानों को निशाने इबरत बना दिया। इस पारे में अल्लाह ताला ने जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम का भी ज़िक्र किया कि उन्होंने अपनी कौम से बुत परस्ती की वजह दरियाफ़्त की कि क्या तुम जब उनको पुकारते हो तो क्या वो तुम्हारी पुकारों को सुनते हैं और क्या वो तुम्हें नफ़ा या नुकसान पहुँचाते हैं। तो कौम के लोगों ने जवाब दिया कि नहीं, बल्कि हमने अपने आबा व अजदाद को उन्हें पूछते हुए देखा। इस पर जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं तुम्हारे और तुम्हारे आबा व अजदाद के मबूदों का मुखालिफ हूँ। मेरी वफ़ा और मोहब्बत रब्बुल आलमीन के लिए है, जिसने मुझे बनाया और सीधा रास्ता दिखाया, जो मुझे खिलाता पिलाता भी है, जो मुझे अमराज से शफ़ा अता फरमाता है, जो मुझे मौत भी देगा और फिर दोबारा ज़िंदा भी करेगा, और जिससे मैं उम्मीद रखता हूँ कि वो मुझे क़यामत के दिन मुआफ़ भी कर देगा। इस पारे में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अपनी तरफ से नाज़िल होने का भी ज़िक्र किया कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद को अरबी जैसी खूबसूरत और वाज़ेह ज़ुबान में उतारा और उसको जिब्राईल अलैहिस्सलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीना मुबारक पर लेकर आए ताकि वो लोगों को डरा सकें, और कहा कि उसकी एक बड़ी निशानी ये भी है कि नबी बनी इसराइल यानी यहूद व नसारा के उलमा भी उसको पहचानते हैं। इस सूरा में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि शैतान हर झूठ बोलने वाले बड़े गुनाहगार पर नाज़िल होता है और भटके हुए शायरों पर भी शैतान उतरता है। वो शोरा जो हर वक्त वहम की वादियों में ठोकरें खाते रहते हैं और सिर्फ बातें बनाते हैं,
مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور عمل صالح کا راستہ اختیار کیا، اللہ تعالیٰ ان سے شیاطین کو دور فرمائیں گے۔ سورہ شعراء کے بعد سورہ نمل ہے۔ سورہ نمل میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی نشانیوں کا تذکرہ کیا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بے مثال معجزات عطا فرمائے تھے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام کو علم کی نعمت سے مالا مال فرمایا اور ان کو اپنے بہت سے بندوں پر فضیلت عطا فرمائی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے جناب سلیمان علیہ السلام کو علم اور حکمت کے اعتبار سے جناب داؤد علیہ السلام کا وارث بنایا اور ان کو پرندوں اور جانوروں کی بولیاں سکھائی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ جناب جنات، انسانوں اور ہواؤں پر حکومت دی تھی۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے جناب سلیمان علیہ السلام کے دربار کی ایک کیفیت کا بھی ذکر کیا کہ جناب سلیمان علیہ السلام اپنے دربار میں جلوہ افروز تھے کہ آپ نے ہدہد کو غائب پایا۔ جناب سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر ہدہد نے اپنی غیر حاضری کی کوئی معقول وجہ بیان نہ کی تو میں اس کو شدید عذاب دوں گا یا اس کو ذبح کر دوں گا۔ کچھ دیر کے بعد ہدہد آیا تو اس نے کہا، جناب سلیمان علیہ السلام، آج دربار کی طرف آتے ہوئے میرا گزر ایک ایسی بستی سے ہوا جہاں کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی بہت سی نعمتیں حاصل ہیں اور ان پر ایک عورت حکمران ہے، اور قوم کی بدنصیبی یہ ہے کہ وہ سورج کی پوجا کر رہی ہے، جبکہ انہیں اللہ کی پوجا کرنی چاہیے۔ جناب سلیمان علیہ السلام اس ملکہ کے نام خط لکھتے ہیں۔ ملکہ خط کو پاتی ہے تو اس میں دی گئی توحید کی 2 ٹوک دعوت سے بچنے کے لیے جناب سلیمان علیہ السلام کو تحفے تحائف بھجوا دیتی ہے۔ جناب سلیمان علیہ السلام تحفوں کو دیکھ کر کہتے ہیں، جو کچھ اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے وہ ان تحفوں سے بہت بہتر ہے۔ آپ اپنے درباریوں کو مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ تم میں سے کون ہے جو ملکہ کو تخت کے سمیت میرے دربار میں لے کر آئے؟ اس پر ایک بہت بڑے جن نے کہا کہ میں دربار کے برخاست ہونے سے پہلے ملکہ کو تخت کے سمیت یہاں لا سکتا ہوں۔ اس پر ایک ایسا شخص کھڑا ہوا جس کے پاس کتاب کا علم تھا اور وہ اللہ کے اسماء اعظم کا علم رکھنے والا تھا۔ اس نے کہا، میں ملکہ کے تخت کو آپ کے پہلو بدلنے سے پہلے حاضر کر دوں گا۔ انن فانن ملکہ تخت سمیت وہاں آ گئی۔ جناب سلیمان علیہ السلام نے ملکہ کے تخت میں تبدیلی کر کے ملکہ سے پوچھا، کیا یہ تمہارا ہی تخت ہے؟ تو جواب میں ملکہ نے کہا، ہاں یہ میرا ہی تخت ہے۔ جناب سلیمان علیہ السلام کے محل کا فرش شیشے کا بنا ہوا تھا، لیکن دیکھنے والی آنکھ کو پانی محسوس ہوتا تھا۔ جناب سلیمان علیہ السلام نے جب ملکہ کو شیشے کے فرش سے گزرنے کے لیے کہا تو ملکہ نے اپنی پنڈلیوں سے کپڑوں کو اٹھا لیا تاکہ کہیں اس کے کپڑے گیلے نہ ہو جائیں۔ جناب سلیمان علیہ السلام نے کہا، ملکہ یہ فرش شیشے کا بنا ہوا ہے۔ انہوں نے ملکہ کو جتلایا کہ تم پانی اور شیشے میں فرق نہیں کر سکتی، یعنی جس طرح تم شیشے اور پانی میں فرق نہیں معلوم کر سکتی، اسی طرح تم سورج کی روشنی اور اللہ تعالیٰ کے نور میں بھی فرق نہیں کر سکی۔ اس پر ملکہ نے فوراً اعلان کیا کہ اے میرے پروردگار، میں نے اپنی جان پر ظلم کیا، اور ملکہ نے اسلام قبول کر لیا۔ یہ واقعہ ہمیں بتلاتا ہے کہ ہمیشہ دین کی دعوت حکمت اور دانائی سے ہی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔